KCN में आपका स्वागत है। मैं किंग हमीद। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन अकराम, आज हम यहाँ फनकार मुसव्विर खुदादाद अब्बास शरीफ साहब के मकान पर मौजूद हैं। हमारे साथ एक वफ्द जो आया हुआ है उसमें हमारे मौलाना इब्राहिम साहब खतीब व इमाम मस्जिद बागबान मैसूर, और इस मरतबा अल्लाह के फजल व करम से मैसूर जिला वक्फ मशावरती कमेटी के रुकन भी नामजद किए ही, और उनके साथ साथ हमारे मौलाना कारी फैयाज साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ रहमतुल्लाह साहब जो उर्दू को फरोग देने में इनकी बहुत बड़ी, नेमतुल्लाह खान साहब इनके बहुत बड़े खिदमात हैं, और उनके साथ साथ हमारे सरदार साहब हैं, उनके भाई अब्बास साहब के बहुत ही बड़े फैन हैं, वो भी हमारे साथ अहमद भाई साहब भी मौजूद हैं, हमारे सगीर अहमद साहब इंजीनियर साहब भी मौजूद हैं, और हमारे साथ अकरम शरीफ साहब, हमारे सरदार भाई, हमारे मुमताज साहब, और हमारे रहमतुल्लाह साहब, और उनके साथ साथ हमारे अब्बास भाई के फर्जंदान भी शामिल हैं, इस वक्त मौजूद हैं। हम ये कहना चाह रहे हैं कि हमारे मुसव्विर खुदादाद अब्बास शरीफ साहब जो 1990 पर 2 में आपकी फन की इज्जत अफजाई के सिलसिले में विधान सौदा में नेशनल सेमिनार आन हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की तकरीब मुनक्किद हुई थी, जिसमें रियासती गवर्नर इज्जत माब खुर्शीद आलम खान साहब और मरकजी वजीर इंसानी वसाइल व हुकूक अर्जुन सिंह साहब, रोशन बेग साहब, डॉक्टर अब्दुल गफ्फार शकील साहब वगैरह मौजूद थे। इनकी मौजूदगी में आपकी इज्जत अफजाई की गई, और उसके बाद रोजनामा पासबान ने आपको मुसव्विर खुदादाद का लक़ब से नवाजा गया, और उसके साथ साथ आपके हाथों कई मसाजिदों में आपके लिखे हुए कलमात मौजूद हैं। शहर मैसूर में और अड़ोस पड़ोस के तकरीबन खरियों में भी, बहुत से खरियों की मसाजिदों में आपके लिखे हुए खुतबात मौजूद हैं। और उसके साथ साथ हम ये कहना चाहेंगे, हिंदुस्तान के सदर डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब की तस्वीर गवर्नर खुर्शीद आलम खां जो आपके दामाद थे, उनके हाथों आपने देकर वो दिल्ली के जामिया मिलिया में आज तक मौजूद है। मौलाना अबू कलाम आजाद की तस्वीर आपके हाथों से बनाई गई बी शेख अली साहब के मौलाना अबू कलाम आजाद के इदारे में रखी गई है। और उसके साथ साथ डॉक्टर बेंगलुरु अल अमीन कॉलेज में
डॉक्टर जाकिर हुसैन के नाम से यह खाल बनाया गया है, वहां भी आपकी बनाई गई तस्वीर मौजूद है। अल्लाह ताला से हम आपको दुआ करते ही कि आपको अल्लाह ताला ने जो हुनर बख्शा है ये अल्लाह की बहुत बड़ी देन है। और आप इसके साथ साथ दिलीप कुमार जो यूसुफ खान उनका नाम है, जिसे शहीनशाह जज्बात कहते ही आप जब शहर बेंगलुरु आए दिलीप कुमार साहब, आपने दिलीप कुमार साहब की तस्वीर अपने हाथों से बनाकर आप दिलीप कुमार साहब को पेश किए और उन्होंने आपकी वो तस्वीर बनाई गई तस्वीर को देखकर आपकी सताइश की और आपकी तारीफ की। आपका शुमार हिंदुस्तान के बड़े बड़े मुसव्विरों में होना चाहिए था, लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम मैसूर के मुसलमान इंसान गुजर जाने के बाद वो जिंदा रहे तो उसकी तारीफ नहीं करते। जो भी खिदमत करते ही और कई लोग खिदमत करते करते अल्लाह को प्यारे हो गए ही। हम तमाम को चाहिए कि जो बाहयात थे जिन्होंने खिदमत अंजाम दी ही उनके घर पहुंचकर उनकी तारीफ करे, उनकी सताइश करे, उनकी शान में दो बोल बोले ताकि वो खुश हो सके। और आज हमारे में ऐसा हो गया है, हमारी कौम में गैरों ने जो हमारी अच्छाई थी वो ले लिए और उनमें जो बुराई थी वो हम में आ गई। अल्लाह ताला हम तमाम को माफ फरमाए और इसके बाद भी जो खिदमत अंजाम देकर रही उनके घर पहुंचकर इंशाअल्लाह उनकी सताइश करे। रहीम, अब इस मौके पर हम लोग आली जनाब अलहाज अब्बास साहब के मकान में एक वफ़द की शक्ल में हम लोग तशरीफ़ लाए हुए हैं। आज हम लोग आने का हमारा मकसद ये है कि आपकी तहनीत पेश करने के लिए हम आपकी खिदमत में पहुँचे हैं। अभी जैसा कि हमारे अलहाज चेयरमैन शब्बीर साहब ने जो बातें फरमाई कि अल्लाह ताला ने खुदादाद सलाहियतों से इनको नवाजा है, जहाँ तस्वीर कशी के सिलसिले में आपने बेशुमार तारीख़ी बातों को अपने सामने रखा। मैं उससे आगे बढ़कर अल्लाह ने आपके हाथ में वो हुनर अता फरमाया है, कलम के अंदर वो जादू अल्लाह ने आपको अता फरमाया है कि आपकी तहरीर के अंदर बड़ी खूबसूरती है और बहुत निखार अल्लाह ने आपको कलम के अंदर वो फ़न अल्लाह ने आपको दिया है। मैसूर के अंदर तकरीबन 20-25 मसाजिद ऐसे हैं जहाँ पर कतबे जो लगाए गए हैं, चाहे वो आयतल कुर्सी के हो या दीगर कलिमात के हो या अहादीस के हो या कुरान करीम की आयतों की शक्ल में हो, माशाअल्लाह देखते ही निगाहों के अंदर उसकी खूबसूरती, उसकी लिखावट वो दिल के अंदर उतर जाती है। इतना बेहतरीन कलम अल्लाह ने आपको अता फरमाया। और इसके अलावा भी शहर मैसूर के अलावा हमारे रियासत कर्नाटक के मुख्तलिफ मकामात पर अल्लाह ने आपको कबूल फरमाया है। लेकिन बड़े अफसोस की बात यह है कि ऐसे नामवर शख्सियतों को जो है उजागर करके मंजर आम पर लाकर उनको बताना चाहिए था, उनके फ़न को आम करना चाहिए था। ये हमारी गफलत समझिए कि अब तक हम लोग ऐसी हस्तियों को छुपा करके रखे, लेकिन अल्लाह जज़ाए खैर दे हमारे अलहाज चेयरमैन शब्बीर साहब को, उन्होंने एक फ़िक्र की और जिसकी अच्छाइयों को और जिसके हुनर को सामने लाकर आवाम के सामने पेश करने के लिए, चूँकि इस वक्त बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको पुरानी हस्तियों की ना तारीख मालूम है ना उनकी शख्सियत का कोई इल्म है। यह ऐसी शख्सियत है हमारे मैसूर के लिए, एक नामवर हस्ती है अल्लाह ने जो एक नियामत के तौर पर हमें दिया है। मैं इस मौके पर आपकी कलम की सताइश करता हूँ। अल्लाह ने आपके अंदर वो कलम के अंदर वो जाज़िबियत, वो सलीकामंदी, वो ढंग, वो रंग अल्लाह ने आपको दिया है कि जिसके ज़रिए से आपने मसाजिद की एक अच्छी खिदमत अल्लाह ने आपसे लिया है। मिसाल के तौर पर मस्जिद यासीन में जो मेहराब है, अंदर आपने जो सूरह फातिहा की डिज़ाइनिंग की है, माशाअल्लाह इतनी बेहतरीन और इतनी खूबसूरती के साथ आपने लिखा है। और एक तो कलम और उस पत्थर के अंदर की जो खूबसूरती आपने पेश फरमाई है वो बेमिसाल है।
میں اس موقع پر آپ کے لیے آپ کی عمر میں برکت کی دعا کرتا ہوں، آپ کی صحت کی دعا کرتا ہوں، اور یہ بات بھی سن کر مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آپ جو ہے اپنے فن کو باقی نہیں رکھیں، بلکہ فن کی اشاعت کے لیے آپ مختلف مقامات پر اسکولوں میں اور میوہ سینٹر جو ہے وہاں بھی تقریباً 500-600 لڑکیوں کو آپ جو ہے قلم کی جو ہے وہ فنکاری ان کے اندر بھی منتقل کر رہے ہیں، اور آپ بتا رہے تھے کہ اس پر کوئی فیس وغیرہ بھی آپ نہیں لے رہے ہیں، ماشاءاللہ ایک للہیت، اور کچھ وہ اپنے طرف سے کچھ ہدیہ آپ کو دے دیتے ہیں، ورنہ کوئی تنخواہ کا یا کوئی رقم لینے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اللہ نے آپ کو خدمت کا جذبہ دیا ہے، اور آپ کا فن آپ دیگر لوگوں میں بھی اور اسٹوڈنٹوں میں بھی منتقل کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ نے آپ کو صاحب اولاد بنایا، اور آپ کی جو 2 لڑکے یہاں پر موجود ہیں، یہ بھی ماشاءاللہ اخلاق کے اعتبار سے اور صلاحیتوں کے اعتبار سے بے مثال ہیں۔ اللہ نے ان کا نعم البدل، اللہ نے 2 لڑکوں کو ان کو دیا ہے، اور یہ بھی ماشاءاللہ اچھی فیلڈ میں رہ کر یہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ میں اس موقع پر یہاں آپ کی اجازت کے ساتھ یہاں آنے پر آپ نے جو اجازت دی، میں اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے خصوصاً ہمارے چیئرمین شبیر صاحب کا اور دیگر یہاں ماشاءاللہ ایسے افراد یہاں پر موجود ہیں، ہمارے اردو اکیڈمی کے چیئرمین صدر صاحب بھی یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں، میں سب کی جانب سے آپ کی تہنیت پیش کرتا ہوں، اور آپ کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور صحت عطا فرمائے، تندرستی عطا فرمائے، آپ کے سائے کو قلم کے ہنر کے ساتھ اللہ دیر تک قائم دائم فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ اپنی جانب سے اپنے مخصوص بندوں کو کچھ عنایات فرماتے ہیں، جسے ایک ہے علم سیکھنا، اور ایک ہے اللہ کی طرف سے ایک علم دینا۔ اللہ کی طرف سے جو علم دیا جاتا ہے اسے علم لدنی کہتے ہیں۔ ایسے ہی الحاج عباس شریف صاحب جو ہمارے یہاں ایک نایاب ہیرا ہے میسور کے لیے، اور ان کی جو قلم نگاری ہے اور ان کا جو قلم ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر وہ صلاحیت عنایت فرمائی کہ جہاں میسور کے جیسے مولانا نے فرمایا کہ 17-18 مساجد کے ایسے خوش نگار اور بہترین خط میں آپ نے عربی کے اور جو مصری ہیں، کوفی ہیں، اور سب الگ الگ ڈھنگ سے انہوں نے ماشاءاللہ قرآن کی آیات لکھی ہوئی ہیں، اور یہ کل قیامت کے دن یہ ان کی انگلیاں بھی گواہی دیں گی کہ یہ وہ زینت کی انگلیاں تھیں جہاں مسجد میں قرآن کی آیات لکھا کرتی تھی۔ اور میں آپ کو شاید میں یہ بتاؤں، میں مبالغہ نہ کر رہا ہوں کہ ہمارے عباس صاحب جتنا ہنر رکھنے کے باوجود ان کا کوئی استاد نہیں ہے، اللہ نے ان کو دیا ہے وہ، اور یہ صرف دیکھ کر اپنے اندر وہ ذہن میں رکھتے ہیں کہ صرف دیکھ کر ہی وہ اپنے اندر وہ ساری چیزیں حاصل کر لیتے ہیں، اور وہ اپنے ہاتھوں سے اسی کو، چاہے وہ پینٹنگ کا مسئلہ ہو، چاہے وہ یہ قرآن کی آیات لکھنے میں لکھا گیا ہو، اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے، اور جس سے ان کے خوش مزاج اور حسمک چہرہ، اور اللہ نے ان کی واقعی اخلاق پر اولاد بھی ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے ان کو عنایت فرمائے، اور بہترین خدمات کر رہے ہیں۔ تو ایسے میسور کے نایاب ہیروں کو چن کر ان کی ہمت افزائی کرنا، ان کی ستائش کرنا، اور ان کی خدمات کا اعتراف کرنا، یہ بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ جن کے اندر اللہ نے یہ ہنر دیا ہے اس کو نکھارنے کے لیے، اس کو باہر لانے کے لیے، جیسے ہمارے الحاج شبیر احمد خان صاحب ایک کوشش کر رہے ہیں ماشاءاللہ کہ بہت سارے میسور میں ایسے چھپے ہوئے ہیں جن کی برسہ برس خدمات ہے، لیکن آج کے نوجوان نسلوں کو ان کا نہ تو علم ہے اور نہ ہی ان کی قدر ہے اور نہ ہی ان کے تعلق سے کوئی معلوم ہے۔ اگر یہی کسی دوسرے شہر میں ہوتے یا کسی دوسرے اسٹیٹ میں ہوتے تو پھر وہاں سے بلاتے اور کہتے کہ فلاں عباس صاحب ایسے شہر میں ہیں اور ان کا خط یہ ہے، ان کو بلا کر اعزاز کرتے۔ میں اس موقع پر بہت ہی مبارکباد دیتا ہوں یہاں جتنے یہاں تشریف لائے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو جزا خیر نصیب فرمائے۔ ہم سب کی طرف سے عباس صاحب کو ہم تہنیت پیش کرتے ہیں، ہمت افزائی کرتے ہیں۔ اور دوسری میری آخری بات یہ ہے
کہ میں حکومت کرناٹک سے بھی اور پھر یہاں کے مقامی جو وزراء ہیں ان سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کتنے ہمارے ایسے سالانہ ٹیچرز ایوارڈ گزر چکے ہیں اور دوسرے ایوارڈوں کو ایوارڈ دیا جاتا ہے جن کی خدمات کو دیکھ کر. تو میں حکومت کرناٹک سے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایسے ہمارا ایک کرناٹک ہی کا ایک ہیرا ہے, اسے ایک ایوارڈ ہمارے یہاں دیا جائے دسہرے کے موقع پر ہی صحیح. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر نصیب فرمائے کہ اتنا بہترین ہمارے پاس یہاں اپنا ہنر رکھنے والی شخصیت ہے, تو اسے دنیا میں لانا چاہیے کہ یہ ان کا ہنر جو ابھی بھی خدمت کے ذریعے سے یہ دوسروں کو بانٹ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہمارے اسکولوں میں یہ اپنی طرف سے یہ کر رہے ہیں, تو مدارس والے بھی جو بڑے مدارس والے ہیں وہاں بھی ہماری اردو کے لیے اور خط و کتابت کے لیے اگر آپ سے رجوع کر کے خدمت لیں تو یہ بہت بڑی اعزاز ہوگا اور یہ بہت بڑی خدمت ہوگی اور یہ ہنر بڑھے گا, ہمارا اردو نکھار میں آئے گا, اردو کی فروغ بھی ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو جزائے خیر نصیب فرمائے. اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے اور ہمارے عباس صاحب کو اللہ صحت میں, عمر میں اور آپ کے اس ہنر میں اللہ اور ترقیات سے نوازے, نظر بد سے بچائے. جتنے یہاں ہیں سب کا میں مشکور ممنون ہوں کہ اس موقع پر ہمیں یاد فرمایا. آمین واخر دعوانا. لڑکپن ہائی اسکول کے زمانے سے جو ہے عباس شریف صاحب کی دکان کے سامنے سے اسکول کو جاتا تو کھڑے ہو کے 2-4 منٹ دیکھتا تھا. ان دنوں میں جو ہے گراموفون ریکارڈز پر جو ہے آپ کا آرٹ, آپ کا فن جو ہے دیکھ کے بہت تعجب لگتا تھا, مجھے بہت سراہتا تھا. بعد اب میرے جو ہے میوا سے جڑنے کے بعد 2008 سے جو ہے میں یہاں جب اردو پڑھانے کا سلسلہ جاری کیا تو آپ سے جب ملاقات ہوئی تو جو ہے میں نے ان کو ایک شعر کہا, وہ علم جس سے اوروں کو فائدہ نہ ہوا, وہ علم جس سے اوروں کو فائدہ نہ ہوا, ہمارے آگے برابر ہے ہوا نہ ہوا. آپ کے پاس اتنا بڑا فن ہے, یہ فن کہاں لے کے جا رہے ہیں آپ اپنی دوسری نسل تک جو ہے پاس کیجئے. اس واسطے کہ جو ہے علم حاصل کرنے کے بعد میں جو ہے علم کو تقسیم کیا جائے, دے کر دیا جائے. انہوں نے میری اس دعوت کو قبول کیا اور پھر نہ صرف میوا بلکہ جو ہے ریگل اسکول میں, میجسٹک اسکول میں, وہاں پر جو ہے اس عمر میں بھی جو ہے آپ تنہ تنہا پیدل آ کے جو ہے بچیوں کو, لڑکوں کو, طالب علموں کو جو ہے آپ اپنا فن بانٹ رہے ہیں. اس کی جو ہے کون بھی کتنا بھی کیسا انسان ہو اس کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکتا. اس لیے کہ اس عمر میں یہ جو ہے فن کا جو ہے دوسروں تک پہنچانا جو ہے یہ بہت بڑی بات ہے. آپ حضرات جس طریقے سے جو ہے ان کے خدمت میں جو ہے آپ نے دعائیں کی, میں بھی آپ کے ساتھ تعاون کر رہا ہوں. اس دعا کو اللہ تعالیٰ قبول کرے. شکریہ. جی عباس شریف صاحب, الحمدللہ آج آپ کو جو تربیت پیش کی گئی اور جن لوگوں نے آپ سے ملاقات اور آپ کے تاثرات بیان کیے ہیں, آپ آج کے اس مبارک دن کیا کہیں گے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے یہاں آ کر مجھے عزت افزائی کی, میرے علم کی, میرے فن کی. میں سوچا بھی نہیں تھا کہ میری زندگی میں ایک ایسا بھی دن آئے گا جو بالکل خوشی کا دن آج محسوس کر رہا ہوں. میں گھر میں بھی ہمارے بیٹیوں کو, ہمارے اولادوں کو کہہ رہا تھا کہ دیکھو آج ایک مشاورتی کمیٹی کی جانب سے مجھے اعزاز دیا جا رہا ہے, عزت افزائی کی جا رہی ہے. یہ سن کر مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میں الفاظوں کے ذریعے بھی کچھ کہنا نہیں چاہتا, بس اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج کا دن میرے لیے ایک تاریخی دن ہے اور میں اس کو کبھی بھول نہیں سکتا. اور میرے دل میں یہ خواہش ہے کہ پہلے سے بھی مجھے یہ بچپن سے ہی سیکھنے کا تو شوق تھا اور میں نہیں سوچا تھا کہ یہاں تک میرا اللہ تعالیٰ مجھے مقام دیں گا. اور زیادہ تر میں عربی اور اردو کے لیے میں بالکل اس سے زیادہ توجہ دینے کے بعد میں اب یہاں تک میرا وہ علم اور ہنر کا چرچا ہوا کہ ابھی میں سیکھ رہا ہوں. میں ابھی ہنر میں طفل مکتب ہوں. یہ کہنے کے بعد
मैं सोचा कि हमारे एक दोस्त थे, मनोहर साहब, उनसे कहा कि चलो भाई फन कदा आर्ट एकेडमी के तरफ से हम दोनों मिलकर काम करेंगे, बच्चों को सिखाएंगे और हमारी कौम के जो बच्चे सीख रहे हैं पेंटिंग और कैलीग्राफी, उर्दू, इंग्लिश और वगैरह वगैरह जो सिखा रहे हैं बहुत से स्कूल में, एलिगेंट स्कूल में, मेजेस्टिक स्कूल में, मेरा एजुकेशन में बच्चियाँ जो हैं अच्छे तरीके से, बच्चों के पास तो कोई फीस नहीं लिया जाता, मुझे कुछ न कुछ हदिया दे देते हैं। 8 दिन में एक मरतबा जाता हूँ और कहने को तो बहुत सारा है, मगर मैं बस इतना कहूँगा कि अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने मुझे आज इतनी बड़ी इज्जत दी। और मैं इस फ़न के एतबार से मैं अभी कुछ भी नहीं हूँ, अभी मैं सीख रहा हूँ। और जब मैं ख़तर में था तो मैं पहले जब जाने के बाद मैं सोचा कि मैं जो यहाँ वो बोर्डम पर जो अरबी वगैरह उर्दू लिखता हूँ, कि मैं समझता था कि मेरी उर्दू मैं अपने आप सोचता था कि बड़ी अच्छी लिख रहा हूँ। वहाँ जाने के बाद मैं सब कुछ भूल गया। वहाँ आने के बाद बहुत सारे पड़ोस के जो ये थे हमारे आर्टिस्ट लोग थे, मुसव्विर थे, उनको देखा। जॉर्डन के, सऊदी अरब के, क़तर के जितने भी उस्ताद थे उनके पास से मैं उनसे बहुत कुछ अरबी लिखने का, खत्ताती में लिखने का मुझे बहुत सारा इल्म हासिल हुआ। और मैं तो ज़्यादा कह नहीं सकता, कहने को तो बहुत है। वैसे तो मैं अब मुझे हंसी भी आ रही है कि मैं बचपन ही से, जैसे अब बच्चे जो है अब देखकर किसी को शौक़ से पुकार लेते हैं, ऐसा मैं यूसुफ साहब से बड़ी लगन हो गई 1948 से, 1952 से। तो मैं उनके मरते दम तक भी जो है उनका मैं कम से कम 7 मरतबा मिला और उनसे बहुत सारे उनके पेंटिंग्स दिए जिन्होंने मुझे सराहा, देखकर अच्छे फ़नकार हैं। अब उनके कहने से मैं फ़नकार तो मैं नहीं बन सकता, मगर अल्लाह मियाँ जो उनकी ज़बान से जो निकाला इतने बड़े फ़नकार से, मुझे मेरे लिए वो अवार्ड जैसा ही मैं वो समझता हूँ। और अभी तक भी काम कर रहा हूँ। आप मेरे लिए आप सब दुआ गो होना चाहिए मेरी तबीयत के लिए। और मेरे बच्चों में भी मेरे नूर अहमद शरीफ साहब है, वो आर्ट डायरेक्टर हैं, वो भी कम से कम 20 साल के करीब वो दावी दुबई में थे बड़ी कंपनी में। और हमारे हारून शरीफ शाहिद जो हैं और न्यू है कंप्यूटर के डिज़ाइन है। बहुत सारे मेरे जो बच्चे हैं 6 लड़के हैं, वो अलग अलग अपनी अपनी जगह बिल्कुल ये हैं। और इसके अलावा अभी भी आखिर जम तक इंशाल्लाह मैं कौम को सिखाऊंगा। बस ये कहते हुए मैं जहाँ चाहता हूँ इजाज़त लेता हूँ। मेरे बहुत